21वीं सदी में कामयाबी का असूल बदल चुका है। अब दुनिया को सिर्फ एक काम जानने वाले माहिर की जरूरत नहीं रही, बल्कि ऐसे लोगों की जरूरत है जो मुख्तलिफ महारतों का इम्तजाज यानी कॉम्बिनेशन हो। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। स्किल स्टैकिंग महज हुनर सीखने का नाम नहीं, बल्कि ये अपनी ज़ात का नए सिरे से डिज़ाइन तैयार करने का नाम है। ये एक स्ट्रैटेजिक खेल है जहां आप आम अज्जा को मिलाकर एक नायाब रेसिपी तैयार करते हैं। एक शेफ की तरह आपके पास अज्जा स्किल्स वही होते हैं जो दूसरों के पास हैं, लेकिन आप उन्हें जिस तनासब और तरतीब से मिलाते हैं वो आपको मुनफरद बनाता है। अगर आप इस फार्मूले से अपनी आमदनी और अहमियत को कई गुना बढ़ाना चाहते हैं तो ये रहे वो 15 अमली मराहल जो आपको सिफर से हीरो बना सकते हैं। नंबर 1, अपनी बुनियादी ताकत को लॉक करें। किसी भी इमारत को ऊंचा ले जाने के लिए इसकी बुनियाद का मजबूत होना शर्त है। स्किल स्टैकिंग में आपकी कोर स्किल वो बुनियाद है। सबसे पहले ये देखें कि आपके पास पहले से क्या मौजूद है। आपका मौजूदा पेशा क्या है? क्या आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, ग्राफिक डिजाइनर हैं, डॉक्टर हैं या टीचर हैं? यह आपका पहला सतून है। बहुत से लोग गलती ये करते हैं कि नई चीजें सीखने के चक्कर में अपनी बुनियादी महारत को कमजोर कर देते हैं। आपको अपनी इस बुनियादी महारत में कम अज कम औसत से बेहतर होना पड़ेगा। अगर आप एक औसत दर्जे के डॉक्टर हैं और साथ में कोडिंग सीख लें तो शायद फायदा ना हो, लेकिन अगर आप एक बेहतरीन डॉक्टर हैं जो कोडिंग भी जानता है तो आप मेडिकल एप्स की दुनिया में इनकलाब ला सकते हैं। अपनी कोर स्किल को अपनी शनाख्त समझें, इस पर अबूर हासिल करें, इसके बुनियादी असूलों को समझें और इसमें खुद को मनवाएं। जब आपका पहला सतून मजबूत होगा तभी इस पर दूसरी और तीसरी मंजिल खड़ी की जा सकेगी। याद रखें, स्किल स्टैकिंग का मतलब हर फन मोला बनना नहीं, बल्कि एक मजबूत तने पर नई शाखें लगाना है। नंबर 2, एक बिल्कुल मुखालिफ महारत चुनें। अब जादू शुरू होता है। अपनी पहली महारत से बिल्कुल मुख्तलिफ बल्कि मुतजाद चीजें सीखें। अगर आप प्रोग्रामर हैं तो आपका दिमाग मंतक और रियाजी पर चलता है। अब अगर आप इसके साथ डिजाइनिंग या फनून लतीफ़ा सीख लें तो आपने मंतक और तख्लीक को मिला दिया है। ये तजाद ही आपको भीड़ से अलग करेगा। आमतौर पर प्रोग्रामर्स डिजाइन की खूबसूरती को नहीं समझते और डिजाइनर्स कोडिंग की पेचीदगी को नहीं समझते, लेकिन जो शख्स इन दोनों जबानों को समझता है वो एक पुल बन जाता है। डेविड एप्स्टीन अपनी किताब रेंज में लिखते हैं कि जदीद दौर के पेचीदा मसाइल वो लोग हल करेंगे जिनके पास वसी रेंज हो। एक इंजीनियर जो नफ्सियात जानता है वो ऐसी मशीन बना सकता है जो इंसान दोस्त हो। मुखालिफ महारतों का मिलाप आपके दिमाग के दोनों हिस्सों दाएं और बाएं को एक साथ इस्तेमाल करने पर मजबूर करता है, जिससे ऐसी इन्वेंशन जन्म लेती है जो एक सीधी लकीर में सोचने वाला माहिर कभी नहीं कर सकता। नंबर 3, राब्ता करने वाला हुनर शामिल करें। दुनिया की सबसे बड़ी एम्पलीफायर महारत बोलना और लिखना है। वारन बफे कहते हैं, अगर आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर कर लें तो आप अपनी मार्केट वैल्यू फौरन 50% बढ़ा लेते हैं। चाहे आप दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर, इंजीनियर या डाटा साइंटिस्ट हों, अगर आप अपनी बात, अपना आइडिया या अपनी प्रोडक्ट दूसरों को समझा नहीं सकते तो आपकी महारत एक बंद संदूक में पड़े जेवर की तरह है। अगर आप एक डाटा साइंटिस्ट हैं और आपने कॉपी राइटिंग या पब्लिक स्पीकिंग सीख ली है तो अब आप सिर्फ डाटा का तज्जिया नहीं करेंगे, बल्कि आप इस डाटा की बुनियाद पर बोर्ड मीटिंग्स में मुतासर कुन प्रेजेंटेशंस देंगे और कहानियां सुनाएंगे।
ये चीज आपको एक टेक्नीशियन से उठाकर लीडर की कुर्सी पर बिठा देती है। बोलने और लिखने का हुनर दरअसल फरोख्त सेल्स का हुनर है। ये महारत आपकी बाकी तमाम महारतों को दुनिया के सामने पेश करने का जरिया बनती है। इसलिए हर स्किल स्टैक में कम्युनिकेशन का होना लाजमी है। नंबर 4, 100% नहीं, सिर्फ 25% का असूल अपनाएं। ये स्किल स्टैकिंग का सबसे अहम राज है, जिसे स्टॉक एडम्स मशहूर कार्टूनिस्ट ने पेश किया था। वो कहते हैं कि आपको हर नई महारत में दुनिया का नंबर 1 बनने की जरूरत नहीं है। किसी भी फील्ड के टॉप 1% में पहुंचना इंतहाई मुश्किल और वक्त तलब है, लेकिन टॉप 25% में पहुंचना निस्बतन आसान है। आपको सिर्फ इतना सीखना है कि आप इस हुनर को इस्तेमाल कर सकें, बुनियादी मसाइल हल कर सकें और इसे अपनी कोर स्किल के साथ जोड़ सकें। मसलन अगर आप मार्केटिंग में हैं तो आपको ग्राफिक डिजाइनिंग का माहिर बनने की जरूरत नहीं, बस इतना सीखें कि आप अपना इश्तहार खुद बना सकें। जब आप 3 या 4 मुख्तलिफ महारतों में टॉप 25% में आ जाते हैं तो इनका मजमुआ आपको दुनिया का टॉप 1% बना देता है, क्योंकि बहुत कम लोग होंगे जिनके पास ये तीनों महारतें 25% की सतह पर भी मौजूद होंगी। कमाल यानी परफेक्शन के पीछे ना भागें, फंक्शनैलिटी के पीछे भागें। नंबर 5, टेक्नोलॉजी का तड़का लगाएं। हम जिस दौर में जी रहे हैं वह हर चीज डिजिटल हो रही है। आज आपका कोई भी स्किल स्टैक अधूरा है अगर इसमें टेक्नोलॉजी शामिल नहीं है। चाहे आप किसान हो, वकील हो या उस्ताद, आपको अपनी फील्ड से मुतल्लिका जदीद टेक्नोलॉजी, सॉफ्टवेयर्स और खास तौर पर मसनूई ज़हानत के टूल्स का इल्म होना चाहिए। एक रवायती आर्किटेक्ट जो हाथ से नक्शे बनाता है, इसका मुकाबला इस आर्किटेक्ट से है जो 3D मॉडलिंग और AI रेंडरिंग जानता है। दूसरा शख्स कम वक्त में ज्यादा और बेहतर काम करेगा। अपनी फील्ड के टॉप 5 सॉफ्टवेयर्स की लिस्ट बनाएं और उन्हें सीखना शुरू करें। ऑटोमेशन सीखें, ये देखें कि कौन सा काम AI के जरिए तेज हो सकता है। टेक्नोलॉजी का तड़का आपकी पुरानी और रवायती महारत को जदीद दौर के तगाजों से हम आहंग कर देता है और आपको मतरूक यानी ऑब्सोलीट होने से बचाता है। नंबर 6, मुश्तरका नुक्ता इंटरसेक्शन तलाश करें। ये वो जगह है जहां सारा पैसा छुपा है। स्किल स्टैकिंग का मकसद महारतें जमा करना नहीं, बल्कि इनका संगम तलाश करना है। ये सोचें कि आपकी दोनों या तीनों महारतें कहाँ मिलती हैं और इस मिलाप में कौन सा नया प्रोफेशन जन्म लेता है। मिसाल के तौर पर अगर आपको कानून आता है और आपने साइबर सिक्योरिटी भी सीख ली है तो अब आप आम वकील नहीं रहे। आम वकीलों की भरमार है, लेकिन अब आप साइबर क्राइम लॉयर बन चुके हैं। ये एक नीश है। अब जो भी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी कानूनी मसाइल में फंसेगी वो आम वकील की बजाय आपको ढूंढेगी और आपको मुंह मांगी फीस देगी। इस तरह फाइनेंस प्लस राइटिंग आपको फाइनेंशियल जर्नलिस्ट बनाती है। अपने स्किल स्टैक के इस मुश्तरका नुक्ते को पहचानें, क्योंकि यही आपकी अजारादारी का इलाका है। नंबर 7, अपनी मुनफरद तारीफ टाइटल खुद बनाएं। जब आप मुख्तलिफ महारतों को मिला लेते हैं तो अक्सर पुराने नाम और ओहदे आप पर फिट नहीं बैठते। लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि आप असल में हैं क्या। इस कंफ्यूजन को खत्म करने के लिए अपने लिए एक नया और मुनफरद टाइटल इजाद करें। यह पर्सनल ब्रांडिंग का हिस्सा है। जैसे कि अगर आप लिखारी हैं और साथ में स्केचिंग करते हैं तो खुद को विजुअल स्टोरी टेलर कहें। अगर आप डॉक्टर हैं और टेक्नोलॉजी जानते हैं तो डिजिटल हेल्थ एक्सपर्ट कहें। अगर आप आर्किटेक्ट हैं और माहौलियात का इल्म रखते हैं तो इको आर्किटेक्ट कहला सकते हैं। ये नया नाम आपको मार्केट में एक अलग पहचान देता है। ये लोगों को फौरन बता देता है कि आपके पास कुछ ऐसा है जो दूसरों के पास नहीं है। ये नाम आपकी ब्रांडिंग बन जाएगा और लोग आपको आपके नाम की बजाय आपके टाइटल से याद रखेंगे। नंबर 8, माइक्रो लर्निंग का रास्ता चुनें। स्किल स्टैकिंग के लिए आपके पास इतना वक्त नहीं कि आप हर महारत के लिए यूनिवर्सिटी जाएं और 4 साल डिग्री लें।
ڈگریوں کا دور ختم ہو رہا ہے، اب مائکرو لرننگ کا زمانہ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اپنی ضرورت کے مطابق علم کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے حاصل کرنا۔ یوٹیوب، کورسیرا، یوڈیمی اور ماسٹر کلاس جیسے پلیٹ فارمز کا استعمال کریں۔ کریش کورسز اور شارٹ کورسز کریں۔ آپ کا مقصد سرٹیفکیٹ لینا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہنر لینا ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو اکاؤنٹنگ کے لیے ایکسل سیکھنا ہے تو پورا کمپیوٹر سائنس کا کورس نہ کریں، صرف ایکسل کی 10 گھنٹے کی ماسٹر کلاس لیں۔ رفتار بہت اہم ہے۔ جتنی جلدی آپ ایک مہارت سیکھ کر دوسری کی طرف بڑھیں گے، اتنی جلدی آپ کا سٹیک مکمل ہوگا۔ خود کو ایک تاحیات طالب علم، لائف لانگ لرنر بنائیں۔ نمبر 9، کراس پولینیشن کریں۔ یہ ایک انتہائی طاقتور ذہنی ماڈل ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ایک فیلڈ کے اصولوں، نظریات اور طریقوں کو دوسری بالکل مختلف فیلڈ میں لاگو کرنا۔ اکثر بڑی ایجادات اس طرح ہوتی ہیں۔ فطرت میں بھی پھولوں کی افزائش اسی طرح ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر اسٹیو جابز نے کیلیگرافی یعنی خطاطی کے اصولوں کو ٹیکنالوجی میں لاگو کیا، جس سے میکنٹوش کے خوبصورت فونٹس وجود میں آئے۔ اگر آپ نے نفسیات سیکھی ہے تو اس کے اصولوں کو اپنی مارکیٹنگ یا سیلز کی نوکری میں استعمال کریں۔ دیکھیں کہ انسانی رویے کے قوانین کس طرح گاہک کو قائل کرنے میں مدد دے سکتے ہیں۔ اگر آپ فوجی ہیں اور بزنس شروع کر رہے ہیں تو فوج کے ڈسپلن اور اسٹریٹجی کو کارپوریٹ ورلڈ میں لائیں۔ جب آپ ایک شعبے کی اینک سے دوسرے شعبے کو دیکھتے ہیں تو آپ کو وہ حل نظر آتے ہیں جو وہاں کے مقامی ماہرین کو نظر نہیں آتے۔ نمبر 10، عملی پروجیکٹ شروع کریں۔ اسکل سٹیکنگ صرف دماغ میں نہیں ہونی چاہیے، اسے کاغذ پر یا اسکرین پر نظر آنا چاہیے۔ صرف تھیوری پڑھنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ ایک ایسا چھوٹا پروجیکٹ ڈیزائن کریں جس میں آپ کی دونوں یا تینوں مہارتیں بیک وقت استعمال ہو رہی ہوں۔ مثال کے طور پر اگر آپ لکھاری اور ویب ڈیزائنر ہیں تو اپنا ایک بلاگ بنائیں۔ اگر آپ کو کوڈنگ اور کوکنگ جانتے ہیں تو ایک فوڈ ایپ یا ریسیپی ویب سائٹ بنائیں۔ یہ پروجیکٹ آپ کا پورٹ فولیو ہوگا۔ جب آپ کسی کلائنٹ یا کمپنی کے پاس جائیں گے تو آپ کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ آپ کیا کر سکتے ہیں، آپ کا پروجیکٹ خود بولے گا۔ یہ پریکٹس آپ کو یہ بھی سکھائے گی کہ ان دو مہارتوں کو عملی طور پر کیسے جوڑا جاتا ہے اور اس میں کیا مشکلات پیش آتی ہیں۔ نمبر 11، اس مسئلے کو ڈھونڈیں جو دوسرے حل نہیں کر سکتے۔ دنیا میں عام مسائل کے لیے عام ماہرین کی بھرمار ہے، لیکن پیچیدہ مسائل جو اکثر دو مختلف فیلڈز کے درمیان گرے ایریا ہوتے ہیں کو حل کرنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ آپ کا اسکل سٹیک آپ کو ان پیچیدہ مسائل کا حل فراہم کرنے والا واحد شخص بنا سکتا ہے۔ کمپنیاں اکثر ایسے مسائل کا سامنا کرتی ہیں جہاں انہیں دو الگ الگ ٹیموں، مثلا انجینئرز اور مارکیٹنگ کے درمیان رابطہ کروانا پڑتا ہے، اور اکثر ان کی زبان مختلف ہونے کی وجہ سے پروجیکٹ فیل ہو جاتے ہیں۔ آپ وہ شخص بنیں جو کہے مجھے دونوں زبانیں آتی ہیں۔ آپ مترجم کا کردار ادا کریں، وہ خلا ڈھونڈیں جہاں ایک فیلڈ ختم ہو رہی ہو اور دوسری شروع ہو رہی ہو، لیکن بیچ میں کوئی رابطہ نہ ہو۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں آپ اپنی منہ مانگی قیمت وصول کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کا کوئی متبادل ریپلیسمنٹ موجود نہیں ہے۔ نمبر 12، اپنی سٹوری ٹیلنگ بہتر کریں۔ آپ نے بہترین مہارتیں سیکھ لیں، لیکن اگر آپ دنیا کو یہ نہیں بتا سکتے کہ ان مہارتوں کا یہ خاص مجموعہ کیوں ضروری ہے تو سب بیکار ہے۔ آپ کو اپنی کہانی خود بیچنی ہوگی۔ لوگوں کو منطق اور جذبات کے ساتھ سمجھائیں کہ 1 اور 1 جمع 2 نہیں، بلکہ 1 اور 1 جمع 11 کیسے ہوتا ہے۔ اپنی کہانی بنائیں۔ میں پہلے صرف ایک ٹیچر تھا، لیکن پھر میں نے ویڈیو ایڈیٹنگ سیکھی اور آج میں پاکستان کا سب سے بڑا ایجوکیشنل یوٹیوبر ہوں۔ یہ کہانی لوگوں کو متاثر کرتی ہے۔ انہیں بتائیں کہ کس طرح آپ کی مختلف مہارتیں مل کر آپ کو ایک بہتر مسئلہ حل کرنے والا بناتی ہیں۔ انٹرویوز میں، اپنی سی وی میں اور اپنی بایو میں اس امتیاز کو نمایاں کریں۔ اپنی کہانی بیچنا خود ایک ہنر ہے اور یہ آپ کے برانڈ کو یادگار بناتا ہے۔ نمبر 13، نیٹ ورکنگ کا دائرہ وسیع کریں۔ ہم اکثر صرف اپنی ہی فیلڈ کے لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، ڈاکٹر ڈاکٹروں میں اور وکیل وکیلوں میں۔ اسکل سٹیکنگ کا تقاضا ہے کہ آپ اپنے حلقہ احباب کو توڑیں۔
اگر آپ نے دوسری مہارت سیکھی ہے تو اس فیلڈ کے ماہرین سے بھی ملنا شروع کریں۔ اگر آپ فائنانس کے بندے ہیں اور آپ نے ٹیکنالوجی سیکھی ہے تو اب فن ٹیک کی محفلوں میں جائیں۔ نئے آئیڈیاز ہمیشہ مختلف ذہنوں کے ٹکراؤ سے پیدا ہوتے ہیں۔ جب آپ مختلف صنعتوں کے لوگوں سے ملتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ دوسری فیلڈز میں کیا مسائل ہیں اور آپ اپنی مہارتوں سے انہیں کیسے حل کر سکتے ہیں۔ نیٹ ورکنگ آپ کو وہ دروازے دکھاتی ہے جو آپ کو اپنی پرانی دنیا میں کبھی نظر نہیں آتے، یا آپ کے مواقع اپرچونٹیز کو کئی گنا بڑھا دیتی ہے۔ نمبر 14، مسلسل تجربات کریں۔ اسکل سٹیکنگ کوئی حتمی فارمولا نہیں ہے جسے ایک بار بنا کر چھوڑ دیا جائے۔ یہ ایک لیبارٹری ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا پہلا کمبینیشن مارکیٹ میں کامیاب نہ ہو۔ اگر کوڈنگ پلس کوکنگ نہیں چلا تو مایوس نہ ہو، شاید کوکنگ پلس ویڈیو میکنگ چل جائے۔ تجربات کرنے سے نہ ڈریں، مارکیٹنگ سے فیڈ بیک لیں اور دیکھیں کہ لوگ کس چیز کے پیسے دینے کو تیار ہیں۔ اپنی مہارتوں کے تناسب کو کم یا زیادہ کریں۔ کبھی کبھی ایک چھوٹی سی تیسری مہارت شامل کرنے سے پورا ماڈل کامیاب ہو جاتا ہے۔ لچکدار رہیں۔ اسٹیو جابز اور ایلون مسک اور دیگر کامیاب لوگوں نے بار بار اپنی مہارتوں کو نئے انداز میں جوڑا، تب جا کر وہ کامیاب ہوئے۔ ناکامی صرف یہ بتاتی ہے کہ یہ ترتیب کام نہیں کر رہی۔ نئی ترتیب آزمائیں۔ نمبر 15، تیسری طے شامل کریں۔ جب آپ 2 مہارتوں کے امتزاج میں ماہر ہو جائیں اور آپ کا کیریئر چل پڑے تو وہاں رکے نہیں، اب ایک تیسری طے شامل کر دیں۔ یہ وہ مرحلہ ہے جو آپ کو ناقابل شکست بنا دیتا ہے۔ مثال کے طور پر، پہلی طے سول انجینئرنگ تکنیکی، دوسری طے پروجیکٹ مینجمنٹ انتظامی، تیسری طے پبلک پالیسی قانونی۔ اب یہ شخص صرف عمارتیں نہیں بنائے گا بلکہ یہ حکومتی سطح پر انفراسٹرکچر کے بڑے پروجیکٹس کو لیڈ کرے گا۔ یا ایک اور مثال، بزنس پلس انجینئرنگ پلس سیلز، CEO مٹیریل۔ جتنی تہیں بڑھتی جائیں گی، دنیا میں آپ جیسے لوگوں کی تعداد کم ہوتی جائے گی اور آپ کی ڈیمانڈ بڑھتی جائے گی۔ یہ اسکل سٹیکنگ کا معراج ہے۔ اسکل سٹیکنگ ایک سیڑھی ہے، لیکن اس کے ڈنڈے بنے بنائے نہیں ملتے، یہ آپ کو خود جوڑنے ہیں۔ ان 15 مراحل سے گزر کر آپ اپنی صلاحیتوں کو ایک ایسی شکل دے سکتے ہیں کہ مارکیٹ آپ کی قیمت لگانے کی بجائے آپ سے آپ کی قیمت پوچھنے پر مجبور ہو جائے۔ آج ہی اپنی پہلی اینٹ رکھیں۔ محرک چینل کو یاد رکھیں، آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔